औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बरकत नाम से जो बहुत ही मेहरबान निहायत रहम फरमाने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे बहन भाइयों, मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग अल्लाह के फजल के साथ इंशाअल्लाह ठीक होंगे। आज एक और नई वीडियो के साथ मैं आप लोगों की खिदमत में हाजिर हुई हूँ। सुबह उठते ही सिर्फ एक लफ्ज़ पढ़ लिया करो तो अल्लाह तबारक ताला आपको रिज़्क अता करेगा, दौलत अता करेगा। जैसा आप चाहोगे अल्लाह पाक वैसा ही अता करेगा। ये एक जादू वजीफ़ा लेकर हाजिर हुई हूँ। इंशाअल्लाह दौलत आपके घर में आने को तरसेगी और इतनी दौलत आ जाएगी कि आप गिनते गिनते भी थक जाओगे, लेकिन दौलत शुमार नहीं कर पाओगे। आपने सिर्फ चलते फिरते उठते बैठते इस इस्म मुबारक को पढ़ना है। इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक ताला 3 दिन में ही करोड़पति बना देगा। आज आपकी खिदमत में एक बहुत ही ख़ास और मुजर्रब वजीफ़ा लेकर हाजिर हुई हूँ। ये एक रूहानी वजीफ़ा है और अल्लाह तबारक ताला का नाम का वजीफ़ा है। तो ये वजीफ़ा जो भी कोई करता है चंद दिनों में, जैसा कि सब दिनों से मसनूब किया गया है, जिस शख्स पर अल्लाह पाक अपना फजल करम करते हैं तो वो बंदा चंद दिनों में ही इतना मालामाल हो जाता है कि इसे खुद को भी समझ नहीं आती कि मेरे पास ये रिज़्क कहाँ से आया है। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, अल्लाह तबारक ताला की ज़ात जो कि इंसान के लिए रहमान है, रहीम है, करीम है, खालिक है, रिज़्क देने वाली है, वो अपने बंदे को अपना नाम पुकारने से इस कदर रिज़्क फराहम करता है, इस कदर रिज़्क फराहम अता करता है कि बंदा अपने रब का शुक्र अदा करता नहीं थकता। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, आप लोग ये वजीफ़ा ज़रूर करें। इंशाअल्लाह आपको वहाँ से रिज़्क हासिल होगा जहाँ से आपने कभी गुमान भी ना किया होगा। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, कोई भी वजीफ़ा करने के साथ साथ हमें 5 वक़्त की नमाज पढ़नी चाहिए, क्योंकि वजीफ़े के साथ जो इबादत होती है वो भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। ख़ासकर इबादत के बाद जो दुआ की जाती है, इस दुआ की अलग ही बात होती है कि अल्लाह ताला हमारे गुनाहों के बावजूद भी हम पर रहम ही करता है। और जो लोग अल्लाह पाक का शुक्र अदा करते हैं तो फिर इनको ना ख़त्म होने वाली दौलत मिलती है, ऐसी खुशी जो कि कभी ख़त्म नहीं होती। अल्लाह पाक इनको दौलत अता करता है और इज़्ज़त अता करता है जिसका तो कोई हिसाब ही नहीं। मेरे प्यारे बहन भाइयों, अल्लाह पाक से जब भी मांगो, चाहे कुछ मांगो, तो सिर्फ और सिर्फ इज़्ज़त वाला, बरकत वाला, सुकून वाला रिज़्क ही मांगा करो। कई दफ़ा ऐसा होता है कि इंसान के पास बेशुमार दौलत तो आ जाती है और वो देखते ही देखते लाखों करोड़ों का मालिक भी बन जाता है, लेकिन इसकी दौलत में बरकत बिल्कुल भी नहीं होती और ना ही इनकी इज़्ज़त होती है। इसीलिए मेरे प्यारे बहन भाइयों, हमेशा अच्छा मांगो। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि हमारे आका दो जहां हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस शख्स के लिए दुआ का दरवाज़ा खोल दिया गया तो इसके लिए रहमत का दरवाज़ा खोल दिया गया। अल्लाह पाक से किए जाने वाले सवालों में से पसंदीदा सवाल आफियत का है। जो मुसीबतें नाज़िल हो चुकी हों, जो नाज़िल नहीं हुई, इन सब के लिए हमें दुआ मांगनी चाहिए। तो ए अल्लाह पाक के बंदो, दुआ करने को अपने ऊपर लाजमी कर लो। मेरे प्यारे बहन भाइयों, हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैं तुम्हें वो चीज़ बताऊं जो तुम्हें तुम्हारे दुश्मन से नजात दे और तुम्हारे रिज़्क को वसी कर दे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बड़ा रहीम है। रात दिन अल्लाह पाक से दुआ मांगते रहो कि दुआ मोमिन का हथियार है। बेशक हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत है, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो आदमी अल्लाह तबारक ताला से सवाल ना करे तो अल्लाह तबारक ताला इस पर गज़ब फरमाता है कि हम दुआ तो बहुत करते हैं, लेकिन हमारी दुआएं कबूल क्यों नहीं होती। हमें ये मालूम करने की कोशिश करनी चाहिए
کہ وہ کون کون سے اسباب وسائل ہے جن کو اختیار کرنے سے دعا کی قبولیت کے امکانات بڑھ جاتے ہیں۔ کتاب و سنت کے مطابق بتایا گیا ہے، لیکن سب سے بڑا سبب رزق حلال کا اہتمام کرنا ہے۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، کوئی شخص جس قدر حلال رزق کمائے گا، اللہ تبارک تعالیٰ اس سے اتنا ہی راضی ہوگا اور وہ اپنے رزق میں صدقہ خیرات غریبوں کا خیال رکھے گا، اللہ تبارک تعالیٰ اس سے اتنا ہی راضی ہو جائے گا۔ کوشش کریں شرک بدعت سے محفوظ رہیں، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں اور نہ ہی کسی کا دل آزاری کریں۔ تو میرے پیارے بہن بھائیوں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ایک صحابہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میری دعائیں کیسے قبول ہو سکتی ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، حلال رزق کھاؤ، اللہ کے احکامات مانو، صدقہ خیرات کرو، اور رزق حلال سب سے بڑا ہتھیار ہے۔ نماز پڑھو اور اللہ سے دعا مانگو، رات دن صبح شام غرض ہر وقت دعا مانگو، کسی کا دل آزاری نہ کرو، عاجزی میں رہو۔ تو میرے پیارے بہن بھائیوں، جو بندہ یہ سب کچھ اختیار کر لیتا ہے، سجدہ ریز ہو جاتا ہے، اللہ تبارک تعالیٰ سے مانگتا ہے، تو پھر اللہ تبارک تعالیٰ اس پر اپنی رحمت کے دروازے کھول دیتا ہے اور نیکیوں کے دروازے اس کے لیے کھول دیتا ہے۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، اس قدر رزق عطا فرماتا ہے کہ وہ بندہ خود حیران ہو جاتا ہے کہ اتنا رزق، اتنی فضیلتیں، اتنی برکتیں آخر کہاں سے ہوئی۔ اکثر افراد پریشان رہتے ہیں، قرضوں میں جکڑے ہوئے ہیں، پریشانیوں میں جکڑے ہوئے ہیں۔ اب تو قرضے اس قدر ہیں کہ بڑھتے ہی جا رہے ہیں، قرض تو اوپر جا رہے ہیں، لیکن رزق ہی نہیں آ رہا۔ اگر کوئی سا بھی کاروبار شروع کرتے ہو تو وہ کاروبار چل ہی نہیں رہا، مسئلے نقصان کی طرف جا رہے ہیں۔ تو میرے پیارے بہن بھائیوں، یہ سب سبب اس وقت بنتے ہیں جب ہم لوگ اللہ کی بتائے ہوئے احکامات سے بھٹک جاتے ہیں، اللہ کو راضی نہیں کرتے، اللہ سے دعا نہیں مانگتے، دلوں میں منافقت رکھتے ہیں، بغض رکھتے ہیں، غیبت کرتے ہیں۔ اسی وجہ سے اللہ تبارک تعالیٰ ہم سے ناراض ہو جاتا ہے۔ آپ دولت حاصل کرتے ہی دوسرے غریب انسانوں کی مدد کر سکتے ہیں، صدقہ کر سکتے ہیں، خیرات کر سکتے ہیں، تو دولت مانگنا کوئی بری بات نہیں، یہ اللہ کا فضل کرم ہے۔ اگر اسے حاصل کرنا چاہتے ہو تو اللہ تبارک تعالیٰ کو راضی کیجیے، اللہ کے بتائے ہوئے احکامات پہ اپنی زندگی گزاریں۔ تو میرے پیارے بہن بھائیوں، اللہ تبارک تعالیٰ سے میری دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ سب کی پریشانیوں کو دور کرے۔ چلتی ہوں اپنے عمل کی طرف، وظیفے کی طرف، جو نہایت ہی آسان ہے۔ یہ عمل بہت ہی مجرب ہے، بہت طاقتور ہے، تو آپ نے اس عمل کے لیے باوضو ہونے کی ضرورت نہیں، لیکن آپ پاک صاف ہونا لازمی ہے۔ آپ اس کو کسی نماز کے بعد بھی کر سکتے ہیں، آپ وضو کے بعد بھی کر سکتے ہیں، آپ اس کو چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے بھی اس کو کر سکتے ہیں۔ آپ نے جب سب سے پہلے آپ نے 2 نفل بھی ادا کرنے ہیں، تو آپ اس کے بعد پھر آپ نے چلتے پھرتے یہ عمل شروع کر دینا ہے، اور ایک دن صبح سے شام تک آپ نے جتنا ہو سکے آپ نے پڑھنا ہے۔ اس عمل کو دن رات جاری رکھیں، آپ اس عمل کو جتنا بھی پڑھ سکتے ہیں لاتعداد پڑھیں، تو انشاءاللہ آپ کو 3 دن میں واضح فرق محسوس ہوگا۔ جیسا آپ چاہو گے آپ کو ویسا ہی میرا اللہ پاک عطا کرے گا۔ سب سے پہلے آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے، اس کے بعد صرف ایک مرتبہ آپ نے درود ابراہیم پڑھنا ہے۔ تو میرے پیارے بہن بھائیوں، اس کے بعد پھر آپ نے لاتعداد یا اللہ یا وہاب یا رزاق، یا اللہ یا وہاب یا رزاق آپ نے لگاتار پڑھنا ہے۔ جب بھی آپ نے یہ شروع کرنا ہے تو اس کو اول آخر آپ نے درود شریف لازمی پڑھنا ہے، جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا ہے کہ درود شریف لازمی پڑھیں۔ تو میرے بہن بھائیوں، یہ اللہ تبارک تعالیٰ کے بابرکت نام ہے، بہت ہی مجرب ہے، بہت ہی پاورفل ہے۔ اس کو آپ اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں۔ آپ اس کی تصویر اپنے ہاتھوں پہ بھی کر سکتے ہیں،
वैसे भी अब खुला इसको पढ़ें। जैसा जितना भी हो सके चलते फिरते उठते बैठते इसको जारी रखिए। इंशाअल्लाह आप रिज़्क की आप अल्लाह तबारक तआला की तरफ से बारिश होगी। अल्लाह तबारक तआला वहाँ से रिज़्क अता करेगा कि आपके ज़हन गुमान में भी नहीं होगा। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, इसी के साथ मैं इजाज़त चाहूँगी। इसको खुद भी पढ़ें, दूसरों तक भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। कुरान और हदीस की बात जब भी सुने दूसरों तक शेयर किया करें, ये सदका जारिया है। इसी के साथ मैं इजाज़त चाहूँगी। अल्लाह तबारक तआला से मेरी दुआ है कि अल्लाह तबारक तआला आपको, मुझे और सबको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे। अब तक के लिए इतना ही। आप मेरे लिए दुआ कीजिएगा, मैं आपके लिए दुआ करूँगी। अल्लाह हाफिज़।